الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله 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 ما لنا مولى سوى الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد قائد الدنيا وإنا अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं भी इस टाइम क्लॉक टावर में हूँ, तो इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लॉक टावर से काबा व्यू के मंजर दिखाना चाहता हूँ। तो चले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम करते हैं। और ये देखिए, ये है फेयरमोंट। जब आप लोग आए ना खुदई की तरफ से, ये है एंट्री। ये देखिए, मैं भी लिफ्ट में हूँ और माशाल्लाह बहुत ही बड़ी लिफ्ट है। अभी M2 में जा रहे हैं। माशाल्लाह पहुंच गए M2। खुल जा सिम सिम। यहाँ से एंट्री है फेयरमोंट की, यहाँ से। और ये देखें, यहाँ पर लिखा है अल हरम, इंग्लिश में भी लिखा होगा अल हरम। ये है इस्तिकबाल फेयरमोंट, माशाअल्लाह। चले आगे जाके देखते हैं और क्या क्या है। ये देखिए, ये है टाइम ब्रेकफास्ट 6 से 10:30 बजे तक और लंच 1 से 4 बजे तक, डिनर 7 से 11 बजे तक रात। ये देखिए यहाँ पर M2 में, यहाँ पर लिफ्ट है, ये मार्केट है। ये देखिए, यहाँ से जाए लिफ्ट, वहाँ से भी जाए लिफ्ट। एक चीज़ आप लोगों को दिखाता हूँ, चले। ये देखिए, उनको दिखाए भाई 45 जाने लगे हैं। ये देखिए माशाल्लाह 3 4 5 6 7 45 तक जाएगी भाई। देखो स्पीड तो देखो। هي جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها باق وليس بفاني دار السلام وجنة المأوى ومنزل ثلة الإيمان والقرآن فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به الأذن। अल्हम्दुलिल्लाह 45 तक पहुंच गए। अभी एक फ्लोर और रहता है 46। चले अपना मुकम्मल सफ़र करते हैं आगे। और ये देखें 45804527, हमने जाना है यहाँ पर। चले, जैसे मैंने कहा आप लोगों को स्पेशल चीज़ दिखा। चले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह या रब, सुभान अल्लाह। ये देखें मंजर, देखे जी हरम शरीफ। الله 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 ما لنا مولى سوى الله
الله الله الله الله ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखे हरम शरीफ आप लोगों को दूसरी साइड में दिखाता हूँ, मगर सुभान अल्लाह यहाँ पर ऐसी रूहानियत है कि आप लोग भी देखें और लुत्फ़अंदोज़ भी हो। तो चले, जैसे इसमें से व्यू जो नज़र आएगा जबल नूर भी आएगा, हरम शरीफ और मकबरत शुबैक का और जद्दा रोड और तकरीबन जन्नतुल माला भी नज़र आएगा। चले माशाल्लाह। ये देखे हरम शरीफ, ये न्यू हरम है किंग अब्दुल्ला तौसीआत मलिक अब्दुल्ला, ये सामने। तो अगर हम वहाँ पर जाएं, ये देखिए नज़र आ रहा होगा आप लोगों को जबल नूर, ये सामने माशाअल्लाह तबारकल्लाह भाई माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो ये सामने जबल नूर है, ये देखिए मक्का मुकर्रमा, और वो सामने जन्नतुल माला, वो सामने कब्रिस्तान, ये सुभान अल्लाह, ये सामने। ठीक है, फिर उसके बाद अल्लाह आप लोगों को खुश रखे। ये देखिए ये है मकबरत शुबैक का, ये फंदुक अंजुम न्यू हरम, और ये है किंग अब्दुल अजीज़ गेट। तो ये दार तौहीद, और ये देखे सुभान अल्लाह हरम शरीफ, माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد. نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد. قائد الدنيا وإنا نتباهى بمحمد. الله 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 ما لنا مولى سوى الله. الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا. هي جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها باق وليس بفاني. دار السلام وجنة المأوى ومنزل ثلة الإيمان والقرآن. فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به الأذنان. فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به الأذنان. أنهارها تجري لهم من تحتهم محفوفة بالنخل والرمان. غرفاتها من لؤلؤ وزبرجد وقصورها من خالص العقيان. सामईन नाज़रीन, अभी 7:40 हो चुके हैं मक्का मुकर्रमा में। अभी भी मैं क्लॉक टावर में हूँ। तो मेरे सबसे गुजारिश ये है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक भी करें और कमेंट भी करें, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। ये देखें सीन, ये देखें मंजर, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह तबारकल्लाह। चलें الله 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 ما لنا مولى سوى الله. الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا
قال يا عبدي أنا الله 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 ما لنا مولى سوى الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد قائد الدنيا وإنا نتبع जैसे कि मैंने आप लोगों को काबा व्यू दिखाया तो मेरी सबसे गुजारिश ये है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। तो अब मैं अख्तिताम में आता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। الله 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 ما لنا مولى سوى الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله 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 ما لنا مولى سوى الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد قائد الدنيا وإنا نتباهى بمحمد الله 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 ما لنا مولى سوى الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله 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 ما لنا مولى سوى الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد نحن أتباع محمد اشهدوا والله يشهد قائد الدنيا وإنا نتباهى بمحمد الله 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 ما لنا
سوى الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا